बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के सबक में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरतुल फलक पढ़ेंगे। पहले सबक में हम सूरतुन नास पढ़ चुके हैं और ये सूरतुल फलक आज का सबक हमारा सूरतुल फलक है। और वीडियो देखने से पहले ये मैं बताता चलूँ कि ये वीडियो उन साथियों के लिए जो मेरे चैनल पे ज़बर ज़ेर पेश के साथ असबाक को पढ़ते आ रहे हैं, जो फतह कसर दम्मा के साथ पढ़ते आ रहे हैं, वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अपना फोल्डर चेक कर सकते हैं फतह कसर दम्मा वाला और सबक पढ़ सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। दूसरी मेरे भाइयों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप रेगुलर पढ़ते आ रहे हैं कुरान मजीद, मेरे चैनल को देखते आ रहे हैं और आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लग रहा है और आप चाहते हैं कि डेली बेसिस पे हमें जो ना वीडियो मिलें और हम आगे पढ़ें, तो ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये ऑल का बटन आएगा, इस पर आप क्लिक कीजिए। बेल का निशान आएगा, घंटे का निशान आइकन आएगा, तो साथ ये ऑल है, इस पर आप क्लिक कीजिए ताकि आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सकें और आप सबक का पढ़ सकें। चलिए सबक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट आयत है, पहले मैं जोड़ के साथ पढ़ाऊंगा, फिर मैं विदाउट स्पेलिंग जोड़ के बगैर पढ़ेंगे। कौफ पेश लाम जज़म कुल, हमजा ज़बर अ, आइन पेश वाव जज़म ऊ, अऊ, ज़ाल पेश ज़ु, अऊज़ु, कुल अऊज़ु, बा ज़ेर बी, रा ज़बर बाशद, रब बेरब, बा ज़ेर लाम जज़म बिल, बेरब्बिल, फा ज़बर फा, लाम ज़बर ला, फला, क़ाफ ज़ेर क़ी, फलाक़ी। ये आयत कंप्लीट हो रही है। वक्फ की सूरत में क़ाफ साकिन हो जाएगा, जज़म आ जाएगी इस पे, तो लाम ज़बर क़ाफ जज़म हो जाएगा लक़, फलक़। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़। ठीक है, ये वाव मद्दा है, आइन को आपने खींचना है, वाव जज़म से पहले पेश है, रा को आपने मोटा करना है, रा के ऊपर ज़बर है, ठीक है, और लास्ट में क़ाफ है क़लक़ला, रा को क़ाफ को भी आपने मोटा करना है। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़। मीम ज़ेर नून जज़म मिन, नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा में से शीन आ रहा है, आपने इख्फा करना है, नाक पे आवाज़ लेके जाएंगे। मिन, शीन ज़बर राशद, शर, रा मुशद्दद है, रा की मुरशद है और उसके नीचे ज़ेर है, रा को बारीक करेंगे। शीन ज़बर रा, शद, शर, मिन शर, रा ज़ेरी, मिन शर्री, मीम ज़बर अलिफ, मा, अलिफ से पहले ज़बर, अलिफ मद्दा, मीम को आपने खींचना है। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खौला, क़ाफ ज़बर क़ा, खौला क़ा। वक्त की सूरत में क़ाफ साकिन हो जाएगा, लाम ज़बर क़ाफ जज़म लक़, खलक़, मिन शर्रि मा खलक़। वाव ज़बर वा, मीम ज़ेर नून जज़म मिन, फिर इख्फा करेंगे, नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा में से शीन आ रहा है। वमिन, शीन ज़बर राशद, शर, रा ज़ेरी, शर्री, वमिन शर्री। ग़ाइन ज़बर अलिफ, ग़ा, सीन ज़ेर सी, ग़ासी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, ग़ासिक़िन, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर अलिफ, ज़ा, इज़ा, वाव ज़बर वा, क़ाफ ज़बर क़ा, वक़ा, बा ज़बर बा, वक़ाबा। वक़्फ़ की सूरत में बा साकिन हो जाएगा, क़ाफ ज़बर बा जज़म क़ब, वक़ब। वमिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब। यहाँ पे इख्फा करना है। अगर जो मैं रूल्स बता रहा हूँ, जो साथी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मेरे चैनल या वीडियो देख रहे हैं, अगर उनको रूल्स की समझ नहीं है तो आप कायदे के जो असबाक हैं उनमें जाके इख्फा देख सकते हैं, जो है ये क़लक़ला देख सकते हैं,
اظہار دیکھ سکتے ہیں، ادغام دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ نہ ہے تو آپ جا کے قاعدہ کے پلے لسٹ میں جا کے آپ وہ اسباق کو دیکھ سکتے ہیں آپ اور پریکٹس کر سکتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں اخفا کریں گے، ناک پہ ماس لے کے جائیں گے اور را مشدد ہے لیکن را کے نیچے زیر ہے، را کو باریک کریں گے، غین کو موٹا کر کے پڑھیں گے، قاف کو بھی موٹا کر کے پڑھیں گے اور یہ قاف کو بھی موٹا کر کے پڑھیں گے اور با کے اوپر قلقلہ کریں گے، ڈبل ساؤنڈ آئے گا. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، وقب وقب ایسے نہیں پڑھنا آپ نے، وقب یا وقب ایسے بھی نہیں پڑھنا کہ با کا بالکل آواز نہ آئے، آپ نے با کو ڈبل ساؤنڈ آئے گا، قلقلہ. وقب وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ. واو زبر وا، میم زیر نون جزم، من ومن. شین زبر راشد، شر، را زیر نون شد، رن شر رن. نون زبر فا شد، نف، فا کھڑا زبر فا، نف سا کھڑا زبر سا، نفاسا. تا زیر تی، نفاساتی. ومن شر النفاسات. فا زیر لام جزم، فل، عین پیش عو، فل عو. قاف زبر دال جزم، قاف زبر قا، فل عقا. دال زیر دی، فل عقادی. وقت کی صورت میں دال ساکن ہو جائے گا، قاف زبر دال جزم، قاد، فل عقاد. ابھی رولز کو دیکھیں، یہاں پہ اخفا کریں گے، نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے شین آ رہے ہیں، ناک پہ ماز لے کے جائیں گے. ومن، را کو باریک کریں گے کیونکہ را مشدد ہے اور را کے نیچے زیر ہے، شر. ومن شر، نون مشدد ہے، نون پہ غنہ کریں گے، ناک میں آواز لے کے جائیں گے. ومن شر النفاثات. فا کی عمر کھڑا زبر ہے، سا کی عمر بھی کھڑا زبر ہے، یہ الف مدہ کے قائم مقام ہے، آپ نے کھینچنا ہے فا کو بھی اور سا کو بھی. ومن شر النفاثات فی العقد. عو، عین کو صحیح اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے، قاف کو موٹا کرنا ہے، دال پہ قلقلہ ڈبل ساؤنڈ آئے گا، فی العقد. ومن شر النفاثات فی العقد. واو زبر وا، میم زیر نون جزم، من ومن. شین زبر راشد، شر، شین زبر راشد، شر. من شر، را زری، من شر. حا زبر الف، حا، سین زیر سی، حاسی. دال دو زیر دن، حاسدن. حمزہ زیر ای، دال زبر الف، ذا، اذا. حا زبر حا، سین زبر سا، حاسا. دال زبر دا، حسدا. وقت کی صورت میں دال جزم ہو جائے گا، سین زبر دال جزم، سد، حسد. ومن شر حاسد اذا حسد. ابھی رولز کو دیکھیں، یہاں پہ اخفا کریں گے، نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے شین ہے، آپ نے ناک پہ آواز لے کے جانا ہے. ومن شر، را مشدد لیکن کسرہ زیر ہے، آپ نے را کو باریک کرنا ہے. حا، الف مدہ، الف سے پہلے زبر ہے، حا کو آپ نے کھینچنا ہے. حاسدن. یہ دیکھیں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ رہا ہے، آپ نے یہاں پہ اظہار کرنا ہے. حروف حلقی 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا. یہ میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ اس کا قاعدہ دیکھ سکتے ہیں جا کے قاعدہ میں. اور یہ دیکھیں تنوین، نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے گا تو آپ نے وہاں پہ اظہار یعنی آپ نے جلدی پڑھنا ہے. حاسدن اذا، الف سے پہلے زبر ہے، زال کو آپ نے کھینچنا ہے، یہ سین کو دال کے ساتھ ملائیں گے، دال قلقلہ ہو جائے گا، ساکن ہو جائے گا تو دال پہ قلقلہ کریں گے. حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، قا، با، جیم، دال. قط، قب و جد، ٹھیک ہے، یہ ان کا مخفف ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ دال ساکن ہے تو یہاں پہ یہ حروف اخفا، حروف قلقلہ میں سے یہاں پہ قلقلہ کریں گے. ومن شر حاسد اذا حسد. ومن شر حاسد اذا حسد. میں شروع سے پڑھتا ہوں بغیر جوڑ کے، آپ دیکھیں.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. फिर सुने एक दफ़ा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. तो ये हमारा सबक कंप्लीट हुआ है सूरह अल-फलक. आप अच्छी तरह इसकी प्रैक्टिस करें, बार बार सुने, रूल्स को माइंड में रखें. कुछ समझ ना आए तो कायदा की प्लेलिस्ट में जाके आप उस सबक को, उस कायदे को, रूल्स को देख सकते हैं. तो हम याद रखें. इंशाअल्लाह नेक्स्ट सबक में फिर मुलाकात होगी. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.